बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर के गयूर और बाशऊर शहरियों, हकीकत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के कारकुनों को, लाहौर के शहरियों को और लाहौर और सेंट्रल पंजाब की तंजीम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि जिस अंदाज में आपने इमरान खान के हकीकी आज़ादी मार्च में अपना हिस्सा डाला। मुश्किलात के बावजूद, कातिलाना हमले के बावजूद, खौफ के बादलों को चीरते हुए आप बरास्ता रवाद रावलपिंडी पहुंचे और 26 तारीख को इमरान खान ने एक अहम ऐलान किया कि वो अनकरीब मशावरे के बाद अपना फैसला सुनाएंगे, मुस्तकबिल के लाएअमल का वो ऐलान करेंगे। और उन्होंने कहा ये ऐलान मैं लाहौर में बैठकर लिबर्टी चौक की आवाम के सामने करूंगा। आज 17 दिसंबर की वो शाम है जब इमरान खान ने अभी चंद लम्हों बाद एक तारीखी फैसला सुनाना है। उस फैसले से पहले उन्होंने तवील मशावरत की है मेंबरान सूबाई असेंबली से, मेंबरान कौमी असेंबली से, अपने तंजीमी ढांचे से, अपने जरीना पुराने साथियों से। तो 26 साल इस जदोजहद में उनके शाना बशाना चले, उन्होंने नशे व फराज देखे। जब मैं समान पाक से अभी आया हूं तो वो इस वक्त अपनी तकरीर तैयार कर रहे हैं और अनकरीब वो अपना इज़हार ख्याल करेंगे और पूरी कौम को एतमाद में लेंगे। इन 7-8 माह में पाकिस्तानियों ने जो कुछ देखा है, पाकिस्तान की मईशत ने जो कुछ झीला है वो आपके सामने है। पाकिस्तान के नौजवानों का जो अज़्म है, जो एक नाउमीदी की फिजा आज हवा में गर्दिश कर रही है, वो आपके सामने है। इन सारे मुतबरात को सामने रखते हुए, इन सारे हालात को सामने रखते हुए आज तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा फैसला करना है और अपनी मंजिल का तयन करना है। मैं इससे पहले कि इमरान खान साहब आपसे मुखातिब हो, लिबर्टी में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं पूछने के लिए कि इमरान खान का जो भी फैसला होगा, क्या लाहौर के कारकुन इमरान खान का साथ देंगे? क्या आप अपनी जदोजहद को जारी रखने के लिए तैयार हैं? आपके मुखालिफिन कहते हैं, वो 13 जमातों का टोला ये कहता है कि तहरीक इंसाफ वाले थक गए हैं। थक तो नहीं गए। कहते हैं तहरीक इंसाफ के पास तो वसाइल ही नहीं है और हमारे पास तो लंबा माल है। क्या उनका माल तुम्हारे आज़म पर पानी फेर सकता है? तुम्हारे हौसले को गिरा सकता है? तुम्हारे इरादों को बदल सकता है? तुम्हें नीचा दिखा सकता है? नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह यही तवक्को थी। पाकिस्तान का नौजवान, आज एक सर्वे हुआ है और वो सर्वे क्या कह रहा है
سروے کہتا ہے کہ پاکستان کی واضح اکثریت یعنی کہ 70% سے زیادہ آبادی نئے انتخابات چاہتی ہے. کیا لبرٹی کے دوستوں، لاہور کے باشعور شہریوں، کیا تم عمران خان کی قیادت میں نئے انتخابات کے لیے تیار ہو؟ آج نیا سروے کہتا ہے کہ پاکستان کا ایک بہت بڑا طبقہ آج پاکستان کے معاشی حالات کو دیکھ کر آج وہ مایوسی میں گھرا ہوا ہے. آج 13 جماعتوں کا ٹولہ ایک طرف اور تنہا عمران خان، اس کا کارکن، اس کی جماعت اور اس کا نظریہ ایک طرف، آج 13 ایک طرف، اکیلا ایک طرف. بتاؤ کس کا پلڑا بھاری ہے؟ کس کا پلڑا بھاری ہے؟ انشاءاللہ اور آپ کے عزم اور آپ کے ارادوں کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا. یہ کوئی دوست کہہ رہا ہے، سوال کر رہا ہے، جواب آپ نے دینا، میں نہیں دے سکتا. وہ کہہ رہا ہے عمران تیرے جانثار. واقعی پکی بات. پھر تو نہیں جاؤ گے، بدل تو نہیں جاؤ گے، گھبرا تو نہیں جاؤ گے، جھک تو نہیں جاؤ گے. تو پھر جواب دو، عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار. مت بھولو لاہوریوں، یہ نعرہ لاہور میں لگ رہا ہے، یہ نعرہ لاہور میں لگ رہا ہے. اور لاہور میں ایک جگہ ہے، ایک لوکیلٹی ہے، اس کا نام ہے رائے ونڈ جاتی امرا. سنا ہے نا؟ سنا ہے نا؟ نہیں سنا؟ اچھا، تو کیا آج لاہوریوں کا یہ عزم رائے ونڈ کی در و دیوار سے ٹکرا سکتا ہے کہ نہیں؟ تو پھر تمہارے نعرے کا جواب آنا چاہیے، عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار. اور اس مایوسی کے عالم میں مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے. کہتے تھے بڑی تجربہ کار ٹیم ہے، ڈار آیا، سنو، کہتے تھے ڈار آیا، ڈالر ڈر گیا. لگتا ہے کہ اب ڈالر کو ڈار کا کوئی خوف نہیں رہا، آسمان کو چھو رہا ہے. 250 روپے پر ڈالر اوپن مارکیٹ میں فروخت ہو رہا ہے. لگتا ہے ڈالر کو ڈار کا خوف نہیں رہا. تو ان حالات میں جہاں مایوسی کی کیفیت ہے، ان حالات میں جہاں آپ کا سرمایہ کار پریشان ہے، آپ کا نوجوان جس کو روزگار کی تلاش ہے، اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے اندھیرا دکھائی دے رہا ہے، تو اس بھور سے، اس دلدل سے کوئی جماعت آج پاکستان کو نکال سکتی ہے. اگر نکال سکتی ہے تو اس جماعت کا نام کیا ہے؟ کوئی لیڈر اگر آج پاکستان کو اس دلدل سے نکال سکتا ہے تو اس کا نام کیا ہے؟ تو پھر اجازت ہے کہہ دوں، کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ انشاءاللہ